बड़े मामले पर बड़े बड़ों की बैठक। जाती उम्रा सियासी सरगर्मियों का महवर बन गया। मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ का इशाया, सदर मुमलिकत, वजीर आजम, वजीर आला पंजाब बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान समेत दीगर अहम रहनुमाओं की शिरकत। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के मामले पर गुफ्तगू, रहनुमाओं के दरमियान आईनी तरमीम पर तवील मुशावरत जारी। तीनों जमातों के दरमियान मुश्तरका मुसव्वदे पर इत्तेफाक राय का इम्कान। पीपल्स पार्टी और JUI के दरमियान आईनी मुसव्वदे पर इत्तेफाक राय हो चुका है। वफाकी आईनी अदालत बनेगी या नहीं, हुकूमत आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए मुतहर्रिक। कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज शाम तलब। हुकूमती और इत्तेहादी अरकान को दोनों ऐवानों में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत जारी। कौमी असम्बली इजलास के एजेंडे में आईनी तरमीम का बिल शामिल नहीं। अदालती इस्लाहात पर इत्तेफाक राय, हुक्मरानों की कोशिशें तेज। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का हंगामी इजलास आज होगा। इजलास की सदारत चेयरमैन खुर्शीद शाह करेंगे। गुज़िश्ता रोज PTI और MWM की अदम शिरकत के बाइस मुलतवी कर दिया गया। कमेटी का इजलास आज दोपहर 12:30 बजे होगा। इजलास में मुसव्विदों और मुख्तलिफ तजवीज़ पर गौर किया जाएगा। जुल्म, जबर और जेलों में डालने से काम ना बना तो हमारे लिए अब आईनी तरमीम की जा रही है। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम ना ही सर है और ना ही पैर। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोर्ट बना रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है कि सब सियासी जमातों को एक बात बता देता हूँ कि जो कुछ आप लोग कर रहे हैं कल इसमें आप लोग ही फंसेंगे। PTI के 3 अरकान का पार्टी क़यादत से राबता मुनक़ता। आईनी तरमीम के लिए बुलाए जाने वाले इजलास के बायकॉट पर गौर। PTI ज़राए ने बताया कि 3 अरकान का पार्टी क़यादत से राबता ख़त्म हो गया। औरंगज़ेब कच्छी, उस्मान अली और ज़हूर कुरैशी से राबता नहीं हो रहा। ख़दशा है कि PTI के आज़ाद अरकान आईनी तरमीम के हक़ में वोट देंगे। शाबाश पाकिस्तान, आलमी सतह पर पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी। शंघाई ताउन तंजीम सरबराही इजलास का शानदार इनेकाद। रियासतों की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाकाई सालमियत का बाहमी एहतराम पायदार तरक्की की बुनियाद है। SCO रुकन ममालिक के दस्तखत से एलामिया जारी। वफूद में साइड लाइन्स पर 2 तरफ़ा मुलाकातें और बाहमी मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत। कॉन्फ्रेंस के शुरका का नए इक़्तिसादी डायलॉग पर इत्तेफाक। महफूज पुरअमन माहौल के लिए ताउन के अज़्म का इजहार। तनाज़ात के हल के लिए बातचीत पर जोर। इजलास में UN जनरल असम्बली की अमन और तरक्की से मुताल्लिक़ करारदाद की हिमायत। सियासत, सिक्योरिटी, सरमायाकारी और सकाफत के शोबों में ताउन बढ़ाने पर रजामंदी का इजहार। SCO रियासतें अवाम की जमहूरी, सियासी और माशी हुकूक का एहतराम करती हैं। एलामिया के अहम निकात शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही रूस को सौंप दी गई। We are honored to host this wonderful gathering of SCO Council of Heads of Government while calling upon the Afghan interim government to embrace political inclusivity, thereby ensuring Afghan soil is not misused for terrorism against its neighbors. पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है। अफगान सरजमीन का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल रोकना होगा। आलमी बरादरी अफगानिस्तान में इंसानी बुनियादों पर इमदाद पर तवज्जो दे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब। पायदार तरक्की के लिए इलाकाई ताउन और रवाबित के फ़रोग़ को ज़रूरी करार दिया। कहा SCO इजलास का इनेकाद बाइस मुसर्रत। तमाम ममालिक को ताउन मज़ीद बढ़ाना होगा। माशी ताउन के लिए SCO ममालिक को नई हिकमत अमली पर गौर करना होगा। शुक्रिया पाकिस्तान, दुनिया मेहमान नवाजी की मोतरफ। भारतीय वज़ीर ख़ारजा भी तारीफ किए बगैर ना रह सके। जयशंकर की SCO इजलास के कामयाब इनेकाद पर पाकिस्तान को मुबारकबाद। अपने भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराई। इजलास से खिताब में भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने कहा, सरहद पार दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, अलहदगी पसंदी से राबते का फ़रोग़ मुश्किल होगा। हमसायों के ताल्लुकात अच्छे ना हों तो वजूहात का सद्देबाब ज़रूरी है। हमें ईमानदाराना गुफ्तगू की ज़रूरत है। हमारा ताउन बाहमी एहतराम और ख़ुद मुख्तारी की बराबरी पर मबनी होना चाहिए। भारतीय वज़ीर ख़ारजा शंघाई ताउन तंजीम इजलास में शिरकत के बाद भारत रवाना। SCO सरबराहान का इख्तिलाफ के बाइस बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी में कमी पर ख़दशे का इजहार। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने सेक्रेटरी जनरल SCO जोंगमिंग के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि इजलास में इलाकाई इंसदाद दहशतगर्दी, स्ट्रक्चर की मंजूरी और बाहमी एहतराम और मसावात पर मबनी तरक्की पर जोर दिया गया। सेक्रेटरी जनरल SCO ने बताया कि इजलास में आस्ताना समिट में लिए गए फैसलों पर गौर किया गया। SCO की अंदरूनी कारकर्दगी बेहतर बनाने पर भी तबादला ख्याल हुआ। तिजारत के लिए मकामी करेंसी और प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग पर भी गौर किया गया।
جو دھمکیاں دی جا رہی ہیں ان میں سنجیدگی نہیں، دھمکانے والے عناصر نے آنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی تحریک انصاف پر تنقید۔ اپنے ایک ویڈیو پیغام میں کہا، کوئی سیاسی لیڈر ملک سے بڑا نہیں ہوتا، مہذب معاشروں کے اندر قانون و آئین کی بالادستی ہوتی ہے، مقدمات میں ملوث افراد کو ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینے کی اجازت نہیں ہوتی۔ پنجاب کالج میں طالبہ سے مبینہ زیادتی، پنجاب کے مختلف شہروں میں تیسرے دن بھی طلبہ کے مظاہرے، گجرات میں کالج کے اندر اور باہر توڑ پھوڑ، مبینہ تشدد اور کرنٹ لگنے سے سیکیورٹی گارڈ ہلاک، ہنگامہ آرائی میں ملوث 100 سے زائد طلبہ گرفتار، پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی طلبہ سراپا احتجاج، سرگودا میں طلبہ کی انصاف کے لیے نعرے بازی، ملوث ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ، لاہور میں طلبہ سے مبینہ زیادتی پر غیر مصدقہ خبر وائرل کرنے پر مقدمہ درج۔ پنجاب کا ایک پرائیویٹ کالج ہے جہاں پہ خدا نخواستہ کوئی ریپ کا واقعہ ہوا ہے۔ ہم اس ریپ وکٹم کی تلاش میں، ایک بچی کا نام دیا گیا اور اس کو کہا گیا کہ وہ وکٹم ہے۔ جنہوں نے یہ کہانی گھڑی ہے، سوشل میڈیا پہ اس کی ایسی خبر پھیلی اور اس قسم کے الزامات لگائے گئے اور کہانیاں گھڑی گئیں جن کا سرے سے کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ ایک من گھڑت خبر کو مسئلہ بنایا گیا جو سرے سے ہوا ہی نہیں تھا، طلبہ کو گمراہ کر کے مہم چلانے کی سازش کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ احتجاجوں کے پیچھے کون ہیں وہ سب جانتی ہیں، بچی ریپ کی نہیں گھٹیا سیاست کے وکٹم ہے، جھوٹے پروپیگنڈے اور طلبہ کو اکسانے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پنجاب گروپ آف کالجز کی پروفیسر شبنم گل وزیر نے کہا، طالبات کو کہا تھا اپنا مسئلہ چانسلر کو بتائیں، طالبات کو اکسایا نہیں، وزیر اعلیٰ کو بتا دیا تھا وہ احتجاج کا حصہ نہیں تھی۔ غلیظ اور بیہودہ سیاست شریف خاندان کا پیشہ، واقعہ پنجاب کالج میں ہوا اور راج کماری مریم نواز خیبر پختونخوا حکومت کے خلاف شروع ہوئی۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف نے مریم نواز کی نیوز کانفرنس پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی پر الزام لگانے کے بجائے واقعے کی شفاف تحقیقات کی جائے، انصاف دینے کے بجائے مریم نواز انتظامیہ احتجاج کرنے والے طالبہ پر لاٹھیاں برسا رہی ہیں۔ غزہ میں صہیونی فوج کے بہیمانہ حملوں کے نتیجے میں 24 گھنٹوں میں مزید 61 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ غزہ سٹی میں صہیونی فوج کے علیہ صبح کیے گئے حملوں میں 5 فلسطینی جان سے گئے، رفح، خان یونس سمیت شمالی اور وسطی غزہ میں بھی شدید بمباری۔ جبالیہ میں صہیونی درندگی کا 12واں دن، صہیونی فوج لوگوں کو گھروں میں محصور کر کے زندہ جلانے لگی، شہداء کی مجموعی تعداد 42,409 ہو گئی۔ صہیونی فوج کی لبنان میں درندگی سے مزید 20 شہری شہید، نباتیہ میں بلدیہ کی عمارت پر حملہ، میر احمد کاہل سمیت 5 افراد جان سے گئے۔ طائف شہر کے علاقے قانا اور ریاق میں بمباری سے 15 شہری لقمہ اجل بنے۔ بیروت اور جنوبی لبنان کے مختلف علاقوں میں بھی شدید بمباری۔ حزب اللہ نے بھی صہیونی فوج پر 24 حملے کر ڈالے، کئی صہیونی ہلاک و زخمی، ایک ہی بار میں دوہر میں ڈرون میں مرکاوا ٹینک سمیت 4 فوجی گاڑیوں کو اڑا دیا۔ اب حزب اللہ کے نائب سربراہ کی باری ہے۔ اسرائیلی صدر اسحاق ہرزوگ کی شیخ نعیم قاسم کو دھمکی، کہا یقین ہے کہ جلد ہی نعیم قاسم اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ اسرائیلی صدر نے لبنان میں تباہی کا ذمہ دار بھی حزب اللہ اور ان کے دوست ایران کو قرار دے دیا۔ ایران کسی بھی اسرائیلی ایڈونچر کا فیصلہ کن جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی UN سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس سے گفتگو، خطے میں بڑھتی اسرائیلی جارحیت، غزہ اور لبنان میں وحشیانہ حملوں پر تبادلہ خیال، کہا خطے میں عدم تحفظ کے پھیلاؤ کے نتائج کی ذمہ داری اسرائیلی حکومت اور اس کے اہم حامی امریکہ پر عائد ہوگی۔ اسلام آباد میں موٹر وے پر افسوسناک حادثہ، وین میں سلنڈر دھماکے سے 4 افراد جاں بحق، پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے فوری امدادی کارروائی کرتے ہوئے لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا، جاں بحق افراد کی تاحال شناخت نہ ہو سکی۔ احمد پور شرقیہ میں المناک ٹریفک حادثے میں 4 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ قومی شاہراہ پر مخالف سمتوں سے آنے والی 2 تیز رفتار موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئیں۔ حادثے میں خاتون بشرا بی بی موقع پر جبکہ یعقوب، خلیل اور یاسین دوران علاج جاں بحق ہو گئے۔ پہاڑی کے علاقے میں حادثہ، 4 افراد موقع پر جاں بحق، ریسکیو کے مطابق تیز رفتار کار دیوار سے ٹکرا گئی تھی۔ حادثے کا شکار تمام افراد لاہور سے حاصل پور جا رہے تھے، مرنے والوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ حادثہ ڈرائیور کو نیند آ جانے کے باعث پیش آیا۔
चैंपियंस ट्रॉफी में भारत के पाकिस्तान न जाने पर मुतबादिल ऑप्शन ज़ेर गौर हैं। चेयरमैन इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड रिचर्ड थॉम्सन का कहना है कि भारत के बगैर आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का ऑप्शन नहीं है। भारत के पाकिस्तान में जाने या ना जाने का हतमी फैसला भारतीय हुकूमत पर मुनहसर है। चैंपियंस ट्रॉफी में भारत का शिरकत न करना क्रिकेट के मफाद में नहीं होगा। और मुल्तान टेस्ट में दूसरे टेस्ट के तीसरे रोज का खेल, इंग्लैंड की टीम आज अपनी नामुकम्मल पहली इनिंग्स का आगाज करेगी। दूसरे रोज खेल के इख्तिताम पर मेहमान टीम ने 6 विकेटों पर 239 रन बनाए थे। पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स में 366 रन बनाए थे। साजिद खान ने शानदार बॉलिंग का मुजाहरा करते हुए 4 इंग्लिश बल्लेबाजों को पवेलियन की राह दिखाई। नुमान अली ने भी 2 खिलाड़ियों को आउट किया। पाकिस्तान को पहली इनिंग्स में 127 रन की बढ़तरी हासिल है।